सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आप हज़रात को मालूम है कि गज़ा में इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, जो इसराइल की तरफ से जुल्म और बर्बरियत का बाज़ार वहाँ गर्म है, वो किसी भी शख्स से मख्फी नहीं है। सारी दुनिया जानती है उनके हालात को। मेरी तरफ से बयान में ताख़ीर इस वजह से हो रही है इस बारे में बात करने में। एक तो सफ़र की वजह से मैं कई दिनों से तकरीबन 1.5 हफ़्ते से ज़्यादा हो गया मुसलसल सफ़र में हूँ। अभी भी मैं मस्कत में हूँ। हमारे ओमानी भाइयों ने मुझे ये अपनी पगड़ी भी पहना दी है, तो उसी पगड़ी को पहन के मैं आपसे इस वक्त मुखातिब हूँ। और दूसरी ताख़ीर की जो वजह हुई है एक सफ़र, और दूसरी वजह ये कि मैं ये देखना चाह रहा था कि हम उन फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए जो गज़ा में इस वक्त जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं, वहाँ हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ज़राए मुझे पता चले, तो मैंने कहा कि मैं फिर, ताकि जब मैं कोई इस बारे में बात करूँ तो उनकी मदद हम कैसे कर सकते हैं, उन तक हम इमदाद कैसे पहुँचा सकते हैं, ताकि थोड़ा सा इस बारे में मैं गाइड कर सकूँ। तो ये वजह बनी है मेरी एक रिकॉर्डिंग में ताख़ीर की। देखिए, दो चीज़ें हैं जिसमें हमें अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो ये कि हम थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ जाते हैं, ताकि आपको पता चले कि इस पूरी जंग में इसराइल जालिम है, फ़लस्तीनी मज़लूम है। क्योंकि रिसेंटली जो वाक़या हुआ, जिसमें फ़लस्तीनियों की तरफ से एक तंजीम की तरफ से एक हमला होता है इसराइल पर, जिसमें बहुत सारी औरतें, बच्चे, उनके दावा किया जाता है कि वो हलाक हुए, और फिर पूरा यूरोप मुत्तहिद हो गया, अमेरिका मुत्तहिद हो गया, एहतजाज करने लगे। बात यह है कि हम, ठीक है, हम तो कतन इसके कायल नहीं है कि औरतों और बच्चों को निशाना बनाया जाए लड़ाई में, जंग में। लेकिन ये सिलसिला शुरू कहाँ से हुआ था? जब भी इस तरह का कोई सिलसिला होता है तो अलबादी अल अज़लम, अरबी की एक मशहूर कहावत है कि जो पहल करने वाला होता है ना, वो बड़ा जालिम होता है। असल जालिम वो होता है। ये हालात यहाँ तक पहुँचाया फ़लस्तीनियों को किसने है? आप अगर एक तरफ एहतजाज कर रहे हैं तो आप दूसरी तरफ भी तो एहतजाज करें। आप हज़रात को मालूम है, अगर हम 125 साल पीछे जाते हैं तो जब दूसरे जंगी अज़ीम के ख़ात्मे का टाइम था, यहूदियों ने उस वक्त मुतालबा किया बरतानिया से कि हमें फ़लस्तीन में एक अलग रियासत चाहिए। यहूदी पूरी दुनिया में एक रियासत बनाना चाहते थे। इसके लिए मुख्तलिफ मुल्कों का इंतखाब किया गया, लेकिन उस पर इत्तेफाक ना हुआ। तो यहूदियों के जो बड़े थे, जो ज़्यादा शातिर दिमाग थे, उन्होंने कहा कि अगर हम इसमें मजहबी तड़का लगा दें और यहूद कौम को हम मज़हब के नाम पे जमा करना शुरू कर दें, तो मज़हब एक ऐसी चीज़ है जिसकी बेस पे लोग इकट्ठे हो जाते हैं। यहूदियों ने, जो सहयूनी हैं, उन्होंने ये नारा लगाया कि बैतुल मक़दिस चूँकि सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम का मरकज़ रहा है, यहूदियों का क़िबला रहा है, और वहाँ से हमारी खिलाफतें दुनिया पे कायम हुई हैं, लिहाजा वो हमारा है और हमें वहाँ जमा होना है। पूरी दुनिया में एक अमन की, एक जंग अजीम के बाद एक अमन पैदा होने लगा था। एक खामखा में शोशा छोड़ दिया गया कि जी बैतुल मक़दिस को में यहूदियों को लाके आबाद किया जाए, और इसके पीछे आबादकारी के पीछे मंसूबा ये था कि यहूदी वहाँ पे एक अलग रियासत बनाए। आपको मालूम है कि दुनिया में कोई कंट्री इसकी इजाज़त नहीं देता कि आप किसी कंट्री में जाके आबाद होना शुरू हो जाएं और आपकी नीयत ये हो कि मैं वहाँ एक अलग रियासत बनाऊंगा। दुनिया में आज भी कोई कंट्री इसकी परमिशन आपको कतन किसी सूरत में नहीं देगा। इसके लिए बरतानिया का सहारा लिया गया। 1917 में बरतानिया ने ऐलान किया कि जी हम यहूदियों को फ़लस्तीन में आबाद करेंगे। दुनिया में बड़ा शोर शराबा हुआ इस पर कि ये क्या हो रहा है। बरतानिया ने यकीन दहानी कराई कि फ़लस्तीनियों के जो हुकूक हैं, उनका जो हक़ खुद मुख्तारी है, वो इससे बिल्कुल भी मुतासिर नहीं होगा, जो हकीकत में एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया था दुनिया के सामने। बिलाखिर यहूदी आबाद होने लगे और दुनिया से 33% यहूदी चंद सालों में, 10-15 साल के अरसे में पूरी दुनिया से सिमट के फ़लस्तीन में इकट्ठे हो गए, और वहाँ पर सोरिशें होने लगीं, और फ़लस्तीनी को पता चल गया कि भाई ये जो आबाद हो रहे हैं, इनका मकसद यहाँ हमारी हक़ खुद मुख्तारी को छीनना है और अपनी एक रियासत कायम करना है। और झगड़े शुरू हो गए। जब 45 में दूसरी जंग अजीम का ख़ात्मा हुआ है, बरतानिया कमज़ोर हो चुका था और बरतानिया यहूदियों को इस तरह से सपोर्ट नहीं कर सकता था। अक़वाम मुत्तहिदा बीच में कूदी है और अक़वाम मुत्तहिदा ने कुछ सिफारिशात पेश की, जिनमें एक अहम सिफारिश ये कि ये पूरा इलाका यूनाइटेड नेशन के हवाले कर दिया जाए, और दूसरी सिफारिश ये कि इसको बांट दिया जाए इसराइली और फ़लस्तीनियों के, यानी यहूदी और फ़लस्तीनियों के बीच में।
کیونکہ مسلسل حالات خراب ہو رہے تھے، بارڈر پہ کشیدگی بڑھ رہی تھی، مصر، اردن، لبنان اور شام مل کے لڑتے ہیں یہودیوں سے، اسرائیل سے، لیکن بجائے فائدہ ہونے کے اسرائیل اور زیادہ مضبوط ہو گیا. اس کو فلسطین میں موجود جو عرب تھے ان کے گاؤں تباہ کرنے کا موقع مل گیا. اس نے فضائی بمباری کر کے سینکڑوں گاؤں اسرائیل میں، فلسطین میں تباہ کر دیے اور لاکھوں عربوں کو ہجرت پہ مجبور کیا، ہزاروں شہید ہو گئے، اور عربوں کی آبادی ان علاقوں میں جو اسرائیل کے کنٹرول میں تھے وہ سمٹ کے بہت تھوڑی چند ہزاروں تک رہ گئی وہ آبادی. یعنی اس جنگ میں بجائے مصر کو اور فلسطینیوں کو فائدہ ہونے کے الٹا نقصان ہو گیا، اور 80% علاقے پہ اسرائیل کا کنٹرول ہو گیا، جو کہ 100% غاصبانہ تھا. یعنی یہ 80% تھا جو اقوام متحدہ نے بھی یعنی جو سفارش پیش کی تھی نا، اس کے بھی خلاف تھا. یہ 80% علاقے پہ، اور 20% علاقہ جس کو غزہ کہا جاتا ہے اور آج نقشے میں اس کو ویسٹ بینک سے تعبیر کیا جاتا ہے، یہ علاقہ اردن اور مصر کے پاس چلا گیا. 67 میں بہت بڑی وار ہوئی، آپ سب کو معلوم ہوگا. اس وار میں اسرائیل کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط تھی. مکمل امریکہ نے اسرائیل کو سپورٹ کیا، جو سپورٹنگ بالکل غلط تھی، بین الاقوامی قانون کے خلاف، یونائٹڈ نیشن کے لاء کے خلاف تھی. اسلحہ دیا اور بالآخر اس جنگ میں بجائے فلسطینیوں کی مدد ہونے کے نتیجہ یہ نکلا کہ مصر کے بھی بہت سارے علاقے اور شام کے بھی بہت سارے علاقے اسرائیل کے کنٹرول میں چلے گئے، اور اسرائیل نے مصر کے بھی بہت سارے علاقے اپنے قبضے میں لے لیے. اس کے بعد 73 میں دوبارہ جنگ ہوتی ہے. اس سے پہلے 56 میں بھی ایک جنگ ہوئی جس میں برطانیہ اور فرانس نے مل کے اسرائیل کی مدد کی اور نہر سوئس پہ قبضہ کیا. سوویت یونین کی دھمکی کے بعد یہ لوگ پھر پیچھے ہٹے ہیں. آپ اس پورے ان جنگوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے برطانیہ، فرانس اور امریکہ اس غاصب اسرائیل کا ساتھ دیتا رہا ہے، جس کا ساتھ دینے کا اسلام کی کو تو آپ ایک طرف رکھیں، بین الاقوامی قانون کی روشنی میں بھی اور بین الاقوامی اور یونائٹڈ نیشن کے لاء کے مطابق بھی کوئی تک نہیں بنتا اس کا. اس کے بعد لڑائی ہوتی ہے جی 73 میں. مصر نے کوشش کی کہ اپنے جو مقبوضہ علاقے ہیں ان کو اسرائیل سے آزاد کرائے، لیکن یہاں بھی مصر اور شام کی پوزیشن کمزور ہوئی اور اسرائیل بہت پاورفل تھا. لیکن اللہ جزائے خیر دے سعودی عرب کے بادشاہ شاہ فیصل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو. شاہ فیصل شہید نے عرب ممالک کے ساتھ مل کے پالیسی بنائی اور بالآخر انہوں نے مغربی دنیا کو جو تیل جاتا تھا یورپ کو اور امریکہ کو، اس تیل کی سپلائی کو بند کر دیا، جس کی وجہ سے اسرائیل بہت مضبوط ہونے کے باوجود بھی کمزور ہو گیا. اسرائیل مضبوط تھا امریکہ کی وجہ سے اور ان مغربی طاقتوں کی وجہ سے. اسرائیل کمزور ہوا ہے اور پھر امریکہ بیچ میں کودا اور اس نے مذاکرات کروائے. مذاکرات میں یہ طے پایا کہ جی مصر جو ہے وہ غزہ کو خالی کر دے گا، جو فلسطین کا علاقہ غزہ کی پٹی ہے وہ مصر اپنی فوجیں وہاں سے نکال لے گا، اپنا تسلط ختم کرے گا اور مصر کے علاقے مصر کو واپس کر دیے جائیں گے. اس پر عمل ہوا اور اس کے بعد پھر فلسطینی نہتے ہو گئے اور یہودیوں کے رحم و کرم پہ ہو گئے. نتیجہ یہ نکلا کہ جو غزہ کا علاقہ تھا اس پہ دوبارہ سے اسرائیل نے کنٹرول حاصل کر لیا، اور جو کچھ وہاں ہوتا رہا اس کی نیوز آپ پرانی خبریں اٹھائیں، پرانے اخبار اٹھائیں تو آپ کو پتہ چلے گا وہ نیوز تھی جو بہت کم آ رہی تھی ہم تک. اس میں بھی جو ظلم اور بربریت دکھایا جا رہا تھا اس پہ بھی انسان کے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے وہ ظلم بھی کافی ہے. 2005 میں پھر فلسطینیوں کی مختلف تنظیموں کی طرف سے حملوں کی وجہ سے غزہ سے اسرائیل کو اپنی فوجیں نکالنی پڑی اور غزہ کو آزادی ملی. 2006 میں الیکشن ہوئے تو حماس وہاں پہ کامیاب ہوتی ہے ان الیکشن میں، لیکن اسرائیل نے اور امریکہ نے حماس کو دہشت گرد تنظیم قرار دے کر اس کی ریاست کو ماننے سے انکار کر دیا. اس کے بعد پھر لڑائیاں ہوتی رہی ہیں. آپ کو معلوم ہے 2021 میں رمضان میں جو کچھ اسرائیل نے کیا، نہتے فلسطینیوں پہ مسجد میں کس طرح سے فائرنگ کی گئی اور بچوں کو عورتوں کو شہید کیا گیا. یہ جھڑپیں چل رہی ہیں اور بارڈر پہ الگ سے کشیدگی ہے. اس کے بعد یہ واقعہ ہمارے سامنے آیا ہے اور اس کے بعد اب جو غزہ پر جو بمباری ہو رہی ہے 1.1 ملین لوگ ہیں، 11 لاکھ لوگ ہیں جن کو 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا جاتا ہے کہ وہ علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں، جبکہ مصر کا بارڈر بھی بند ہے اور چاروں طرف سے بارڈر سے نکلنے کا ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. ان کو حکم دیا جاتا ہے کہ جی وہ جنوب کی طرف چلے جائیں. آپ سوچئے کہ 11 لاکھ کی آبادی ایک 24 گھنٹے کے عرصے میں اپنا دفاع کیسے کر سکتی ہے.
اور پھر وہاں جو بمباری ہوئی ہے تو بی بی سی کی نیوز کے مطابق پورے کے پورے خاندان تباہ کر دیے گئے ہیں. پرسوں میں بی بی سی کی نیوز سن رہا تھا کہ بی بی سی نے بتایا کہ ایک شخص کا انٹرویو لیا جا رہا ہے جس نے بتایا کہ اس مکان کے اندر میرا پورا خاندان تباہ و برباد ہو گیا ہے بم گرنے سے. آپ بتائیے جب مغربی میڈیا یہ کچھ بتا رہا ہے تو حقائق تو اس سے 10 گنا شاید زیادہ ہو. آج پوری دنیا خاموش ہے. جس طرح سے بھرپور احتجاج ہونا چاہیے وہ احتجاج نہیں ہو رہا. میں ایک وہی بات کر سکتا ہوں جو اس وقت دیگر علماء کر رہے ہیں, دیگر مذہبی اسکالرز کر رہے ہیں کہ دیکھیے اس وقت ہم ایک دوسرے کو لان تان پہلی بات تو مت کریں. ہم یہ نہ کریں وہ یہ نہیں کر رہا, وہ یہ نہیں کر رہا, وہ ایسا ہے وہ ویسا ہے. یہ طریقہ اس وقت بہت غلط ہے. آپ یہ دیکھیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں. سب سے پہلے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ بھرپور طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں کہ یہ غلط ہے, اس جنگ کو روکنے کی کوشش کی جائے. ہم اس ظلم میں کبھی بھی اسرائیل کو سپورٹ نہیں کر سکتے اور اسرائیل کے ہم مخالفت کریں گے. اور میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں کہ الحمدللہ سارے یہودی بھی اس وقت اسرائیل کے ساتھ نہیں ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو انسانیت کے رشتے کو جانتے ہیں, ان کے سینوں میں بھی دل ہے. بہت سے یہودی بھی اس وقت ان صہیونی یہودیوں کے خلاف ہیں اور اسرائیل کے خلاف ہیں. تو ہمیں متحد, جیسے یورپ اس وقت متحد ہو گیا اور اسرائیل کو سپورٹ کر رہا ہے, ایسے ہی ہمیں متحد ہونا پڑے گا. ان تمام طاقتوں کے خلاف احتجاج ریکارڈ کروانا پڑے گا جو اس وقت اسرائیل کا ساتھ دے رہی ہیں. اور ہمیں دوسرے نمبر پہ اپنے حکمرانوں پہ دباؤ ڈالنا ہے, احتجاج کر کے, سوشل میڈیا پہ احتجاج ریکارڈ کروا کے کہ ہمارے حکمران اس وقت جتنی بھی فلسطینیوں کی مدد کر سکتے ہیں وہ کریں. دیکھیں اس وقت اسلامی ملکوں کے پاس بہت بڑا المیہ یہ ہے اور یہ بہت بڑی سازش کے تحت یہ کیا گیا ہے کہ جو ملک فوجی لحاظ سے پاورفل تھے, جو اسرائیل کو آنکھیں دکھا سکتے تھے, یا تو ان کی فوجی طاقت کو ختم کر دیا گیا یا اکنامکلی ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا, جس میں لیبیا کی مثال آپ کے سامنے, عراق کی مثال آپ کے سامنے, شام کی مثال آپ کے سامنے, وہاں کیا خانہ جنگی ہو رہی ہے, اور پاکستان کی مثال آپ کے سامنے ایک مضبوط فوج ہے لیکن اکنامکلی بالکل کھوکھلا کر دیا گیا ہے ہمیں. تو ایک بین الاقوامی ایجنڈا ہے جس کا اسلامی کنٹریز حصہ بن رہے ہیں, اور جن ملکوں کے پاس ایک اکنامکلی وہ بہت مضبوط ہے ان کے پاس کوئی مضبوط فوج نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اور یہ ایک بین الاقوامی ایجنڈا تھا جس کے تحت یہ سب کچھ کیا گیا, اور اس کے پیچھے بنیادی مقصد شاید اسرائیل کو مضبوط کرنا ہی تھا. اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم بھرپور احتجاج ریکارڈ کروائیں, ہم اپنے حکمرانوں پہ دباؤ ڈالیں کہ دیکھیں جو ریاست کی طرف سے جو آفیشلی احتجاج ہوتا ہے وہ پاورفل ہوتا ہے, اس کو دنیا سنتی ہے. ہمارے جتنے بھی اسلامی کنٹریز ہیں, بلکہ بہت سے غیر مسلم کنٹریز بھی اس وقت ایسے ہیں جو اسرائیل کو نہیں مانتے. اس وقت دنیا میں 20 یا 22 ممالک ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک اسرائیل کے وجود کو تسلیم نہیں کیا ہے, جن میں کچھ غیر مسلم کنٹریز بھی ہیں. تو ہم اگر متحد ہو کے ایک آواز اٹھائیں گے, حکمران تو جو کریں گے وہ کریں گے, لیکن ہم حکمرانوں کو احتجاج کر کے مجبور کرنے کی کوشش تو کر سکتے ہیں. مجبور نہ بھی کر سکیں, کل قیامت کے دن ہم اللہ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ہم نے ان فلسطینی بھائیوں کے لیے سوشل میڈیا پہ یا پرامن احتجاج کر کے, جلوس نکال کے, ہر طرح سے جو ہمارے بس میں تھا, جو جمہوری طرز حکومت میں جو بھی طریقہ اختیار کرنا ہمارے بس میں ہے, جو ہماری طاقت میں ہے. دیکھیں کینیڈا اور UK میں بھی آپ احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں. پرامن احتجاج کروانا پوری دنیا میں یہ آپ کا حق ہے, آپ احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں بہت سے غیر مسلم بھی آپ کے ساتھ دیں گے اس میں. تو کم از کم اس سے فلسطینی بھائیوں کو جو غزہ میں بمباری کا شکار ہے ان کو یہ تسلی تو ہوگی کہ کوئی ہمارے غم میں رونے والا ہے. مظلوم کے لیے یہ تسلی بھی ایسے موقع پہ بہت ہوتی ہے جب ساری دنیا نے مظلوم کو نہتا چھوڑ دیا ہو. یہ تسلی کہ کوئی ہمارے آنسوؤں میں ہمارے ساتھ رونے والا ہے, ہمارے آنسوؤں میں ہمارے ساتھ کوئی شریک ہے. دوسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے. تیسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ جس طرح سے بھی غزہ کے مظلوموں تک ہمارے لیے مدد پہنچانا, ان کے زخمیوں کے علاج کے لیے, ان کے بھوکوں کو کھانا کھلانے کے لیے, ان کو کسی بھی طرح سے سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے لیے مدد پہنچانا ممکن ہو, تو ہمیں مدد کا وہ طریقہ اس وقت بھرپور طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. تو میں نے جہاں تک رابطے کیے, جہاں تک میری نالج ہے, پاک ایڈ ویلفیئر ٹرسٹ نے کوشش کی کہ اپنی ہم یہاں کسی طرح غزہ تک مدد پہنچائیں, لیکن آپ کو معلوم ہے, میں نے بتایا آپ کو کہ چاروں طرف سے بارڈر بند ہے, غزہ پہنچنا عملی طور پر کسی کے بس میں نہیں ہے.
इल्ला ये कि कोई सुरंग बना के चला जाए और वहाँ उनकी मदद करे। नॉर्मली एक किसी शख्स के लिए ये काम मुमकिन नहीं है। कुछ ट्रस्ट ऐसे हैं जो गज़ा के अंदर ही हैं, जो तुर्की के ट्रस्ट हैं, और आप जब पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट से रब्ता करेंगे तो वो उन ट्रस्ट के बारे में आपको बताएंगे। रजिस्टर्ड ट्रस्ट हैं जो गज़ा के अंदर मौजूद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट जो हमारे शागिर्द चला रहे हैं, उनका रब्ता हो गया गज़ा के अंदर मौजूद उन ट्रस्ट के साथ। तो आप पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट के ज़रिए पाकिस्तान में मदद कर सकते हैं, बाहर से भी रकम भेज सकते हैं। पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट अमेरिका में भी रजिस्टर्ड है, वहाँ भी रब्ता किया जा सकता है। तो पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट के ज़रिए आप गज़ा के उन मज़लूमों तक अपनी मदद पहुँचा सकते हैं। ये मैं समझता हूँ कि एक यूँ समझें कि जैसे वाक़या मशहूर है ना कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग बुझाने के लिए एक परिंदा जो है वो चोंच में पानी लेकर आता था, और उससे कहा गया कि ये तू कैसे पानी बुझा सकता है, इससे आग कैसे बुझा सकता है। तो उसने कहा कि क़यामत में मैं अल्लाह को बता तो सकूँगा कि अल्लाह जो मेरे बस में था वो मैंने किया। ये वाक़या मुस्तनद है या नहीं है, लेकिन इससे जो सबक मिलता है वो बहरहाल वो सबक बिल्कुल ठीक है। तो हम इस वक्त फ़िलहाल यही कुछ कर सकते हैं। मेरी राय ये है कि एक तो हम भरपूर तरीके से एहतजाज रिकॉर्ड करवाएँ। जो लोग इस वक्त इसराइल का साथ दे रहे हैं, जो ममालिक इसराइल का साथ दे रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहिए। और तीसरे नंबर पर हमें अपने हुक्मरानों पे दबाव डालना चाहिए कि वो भरपूर तरीके से फ़िलिस्तीन में जो मज़लूम है, गज़ा के मज़लूम इस वक्त, उनकी मज़लूमियत पे भरपूर तरीके से बैनुल अक़वामी सतह पे आवाज़ उठाएं और इस जुल्म को रोकने की कोशिश में अपना भरपूर हिस्सा डालें। और ट्रस्ट के ज़रिए कोई भी ट्रस्ट जो काबिल एतमाद हो, आपके इल्म में अगर कोई और ट्रस्ट है जो काबिल एतमाद है, तो आप उसके ज़रिए रकम पहुँचाएँ, उनकी मदद करें अपने मज़लूम भाइयों की। लेकिन एक बात खूब जहन में रखें कि जब भी इस तरह के वाक़यात होते हैं तो इसमें दो नंबर लोग भी बीच में कूद जाते हैं, जो लोगों के जज्बात से नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। ज़लज़ला में, सैलाब जब भी मुल्क में आया, इस तरह के डिज़ास्टर में हमने देखा कि कुछ फ्रॉडी लोग भी बीच में आ जाते हैं। तो जो भी काबिल एतमाद इदारे हैं, आप उनके ज़रिए वहाँ तक मदद पहुँचाने की कोशिश करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट ने इसका इंतज़ाम किया है, तो आप पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट से रब्ता कर सकते हैं। इसी वीडियो के आखिर में उनका लिंक मौजूद है, और वो किन ट्रस्टों के ज़रिए गज़ा तक मदद पहुंचा रहे हैं, उन ट्रस्टों का भी आप पाक-एड वेलफेयर ट्रस्ट से उनके बारे में भी आप पूरी मालूमात उनसे ले सकते हैं। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह हमारे फ़लस्तीनी भाइयों की मदद फरमाए, और अगर इस जंग को ना रोका गया बैनुल अक़वामी दुनिया ने, तो ये तीसरी जंग अज़ीम की तरफ मामला जा सकते हैं। उससे पहले पहले अल्लाह हमारे हुक्मरानों को भी हिदायत अता फरमाए, जो जितना जिस क़ुव्वत के साथ एहतजाज करना चाहिए, शायद उस क़ुव्वत के साथ वो एहतजाज नहीं कर रहे हैं। हमारे जितने भी मुस्लिम कंट्रीज़ के हुक्मरान हैं, उनको अल्लाह ताला भरपूर तरीके से एहतजाज करने की और अपना जो हकीकी फ़र्ज़ बनता है उस फ़र्ज़ को अदा करने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और बैनुल अक़वामी दुनिया को भी अपना फ़र्ज़ निभाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वरना ये वॉर अगर ना रुकी, और इसी तरह से, क्योंकि सोवियत यूनियन और वो कंट्रीज़ जो इस वॉर के अगेंस्ट हैं, वो फिर हो सकता है कि आलमी ताकतों से खुद ही लड़ना शुरू कर दें, और नतीजा ये निकले कि आपको पता है इस वक्त सोवियत यूनियन की यूक्रेन से भी जंग हो रही है। तो दुनिया में ऐसा लगता है कि दोबारा जंगों का आगाज़ हो गया है। तो अगर गज़ा की इस लड़ाई को रोकने की ना कोशिश की गई, और यहूदी के हाथ को पकड़ने की ना कोशिश की गई, उसे इस जुल्म से रोकने की ना कोशिश की गई, इसराइल के यहूदियों को जो इस जुल्म में इसराइल के साथ दे रहे हैं, उनका हाथ अगर पकड़ने की कोशिश ना की गई, तो पूरी दुनिया जो है, ये हालात जो माहिरीन बता रहे हैं, जो दुनिया पे नज़र रखते हैं, तज्ज़िया निगार हैं, वो बता रहे हैं कि तीसरी जंग अज़ीम की तरफ ये मामलात जा सकते हैं। तो हमने पूरी दुनिया में कोशिश करनी है कि इंसानों का खून ना हो, चाहे वो मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो। हमने इंसानियत को सामने रखकर दुनिया को तीसरी जंग अज़ीम में धकेलने से मिलकर रोकने की कोशिश करनी है। और इसके लिए हम सबको, तमाम दुनिया के तमाम कंट्रीज़ को, चाहे वो मुस्लिम हो गैर मुस्लिम हो, हमें इसराइल का हाथ रोकना पड़ेगा, चाहे शराफत से रोकना पड़े या बज़ोरे बाजू रोकना पड़े। तमाम ममालिक को अपना इसमें किरदार अदा करना पड़ेगा। अगर इसराइल को इस जारहियत से नहीं रोका तो वही कुछ होगा जो पहली दो जंगों में हो चुका है। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फरमाए और इंसानियत पे हमें तर्स खाने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।